वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहमद ऑनलाइन कुरान अकेडमी की क्लास में आपको खुश आमदीद। अगर आप भी ऑनलाइन कुरान पाक की तालीम हासिल करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे रब्ता करें और हमारा चैनल भी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो आज हमारी क्लास सबक नंबर 14 की तीसरी है। अगर आपने पिछली दो क्लासें नहीं देखी तो पहले उनको देखें ताकि आपको पता चल सके इस सबक नंबर 14 को हमने किस तरह पढ़ना है। तो चलें सबक नंबर 14 की क्लास नंबर 3 को पढ़ लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मीम पेश मु हा मीम ज़बर हम मुहम मीम ज़बर मा मुहम्मद दाल रा दो पेश दुर मुहम्मदुर रा ज़बर रा मुहम्मदुर रा सीन वाव पेश सू मुहम्मदुर रसूल लाम लाम पेश लुल मुहम्मदुर रसूलुल लाम कड़ा ज़बर ला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हा ज़ेड ही मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आगे पढ़ लेते हैं। रॉ ज़बर रॉ हमज़ा वाव पेश ऊ रऊ फा रॉ दो पेश फुर रऊफुर रॉ ज़बर रॉ रऊफुर रॉ हा या ज़ेड ही रऊफुर रहीम मीम दो पेश मुन रऊफुर रहीमुन मीम पेश मु صاد दाल ज़बर صد मुصد दाल ज़ेर दी मुصدि क़ाफ लाम दो ज़बर कल मुصدقल लाम ज़ेर ली मुصدقल ली मीम अलिफ ज़बर मा मुصدقल लिमा वाव या ज़बर वै लाम लाम दो पेश लुल वैलुल लाम ज़ेर ली वैलुल्ली काफ काफ पेश कुल वैलुल्लिकुल लाम ज़ेर ली वैलुल्लिकुल्ली। आगे पढ़ लेते हैं। अब यहाँ पे इकलाब के कायदे आ रहे हैं। अब ये सारे इकलाब के कायदे हैं। चले मैं आपको निशान भी लगा के बता देता हूँ कि कहाँ से कहाँ तक इकलाब के कायदे आ रहे हैं। ये सारे जो कायदे हैं ये वाले, यहाँ पे इकलाब होगा इन सब हरूफ पे। तो चलें इनको पढ़ भी लेते हैं कि इकलाब हमने किस अंदाज से करना है। अगर आपको ये वाला जो सबक है अच्छे अंदाज से आ गया तो पूरे कुरान पाक में जितने भी इदगाम के कायदे हैं और इकलाब के हैं ये आप अच्छे अंदाज से यहाँ पे आप वहाँ पे पढ़ सकेंगे अगर आपको ये सबक अच्छे अंदाज से आ गया। तो चलें पढ़ते हैं। मीम नून जेर मिन बा आइन ज़बर
با میم با دال زیر دی میم بعدی میم نون زیر من با قاف زبر بق میم بق لام زیر لی میم بقلی ہا الف زبر ہا میم بقلی ہا۔ یہاں پہ جو یہ کاف ہے یہ حروف کلکلہ میں سے ہے، تو ان میں کلکلہ خوب ظاہر ہوگا، میم بقلیہا، اور اس کو ہم باکو بھی نہیں کریں گے، باکو باکو، تو اس انداز سے پڑھیں گے ہم۔ آگے پڑھتے ہیں، حمزہ نون زبر ان با حمزہ زیر بی ام بی ہا میم پیش ہم ام بی ہم۔ حمزہ ساکنہ کو ہمیشہ ہم جھٹکا دے کے پڑھیں گے، یہ پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں، اگر آپ نے پچھلی تمام ویڈیو نہیں دیکھی تو پہلے ان کو دیکھیں تو پھر اس سبق کو پڑھیں۔ تو یہاں پہ حمزہ ساکنہ کو ہمیشہ جھٹکا دے کے پڑھیں گے، ام بی ہا میم پیش ہم ام بی ہم لام زبر لا یا نون پیش یون لا یون با زبر با لا یوم با ذال نون زبر ذن لا یوم با ذن نون زبر نا لا یوم با ذن نا۔ آگے پڑھ لیتے ہیں، قاف واو زبر قو لام دو زبر لن قولن۔ یہاں پہ اس ٹائم تک ہم غنہ نہیں کریں گے جب تک ہم آگے والا جو حروف ہے حرف با اس کو نہیں پڑھ لیتے، اس ٹائم تک ہم غنہ نہیں کریں گے۔ قولن با زبر با قولم با لام یا زیر لی قولم بلی غین دو زبر غن قولم بلیغن۔ آگے پڑھ لیتے ہیں، خو زبر خو با یا زیر بی خوبی را دو زبر رن خبیرن با زبر با خبیرن با صاد یا زیر سی خبیرن بصیر را دو زبر رن خبیرن بصیرن جیم نون زبر جن نون زبر نا جن تا دو زیر تین جنتن با زیر بی جنتن بی را با زبر رب جنتن برب واو زبر و جنتن برب و تا دو زیر تین جنتن برب وتن کاف زیر کی را الف زبر را کی را میم دو زیر من کرامن با زبر با کرامن با را زبر را کرامن برا را زبر را کرامن برا۔ یہ دو را ہیں یہاں پہ نا۔ آگے پڑھتے ہیں، تا دو زیر تین کرام برراتن
آگے پڑھ لیتے ہیں۔ ہا لام زیر حل لام دو پیش لون حلون با زیر بی حلم بی ہا کھڑا زبر ہا حلم بہا ذال الف زبر ذا حلم بہذا صاد میم پیش صم میم دو پیش من صمن با کاف پیش بک صمم بک میم دو پیش من صمم بکمن۔ آج کی ہماری کلاس ختم ہوئی، ملتے ہیں اگلی کلاس میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔